अस्सलाम वालेकुम। एपेक्स न्यूज़ के साथ मैं हूं कुरतुल। मुगल बुलेटिन के आगाज़ में आपको बताएं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सदर मोहम्मद नवाज शरीफ ने बैरिस्टर सईद इफ्तिखार अली गिलानी को आज़ाद जम्मू कश्मीर के वज़ीर आज़म के मनसब के लिए नामजद कर दिया है। इस बात का ऐलान पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की मरकज़ी सेक्रेटरी इत्तलात मरियम औरंगज़ेब ने एक्स पर जारी एक बयान में किया। बैरिस्टर इफ्तिखार गिलानी आज़ाद इंतखाबात में LA-29 मुजफ्फराबाद 3 से नून लीग के उम्मीदवार थे, ताहम वो अपनी सीट हार गए थे, जिसके बाद उन्हें टेक्नोक्रेट की मखसूस नशिस्त पर असम्बली का हिस्सा बनाया गया। ज़राए के मुताबिक उनकी नामजदगी का फैसला गुज़िश्ता रोज़ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत नून लीग के आला सतह के इजलास में हुआ था। वज़ारत उज़्मा की दौड़ में साबिक वज़ीर आज़म राजा फारूक हैदर और मुस्लिम लीग नून आज़ाद कश्मीर के सदर शाह गुलाम कादिर भी शामिल हैं। इससे कबल शाह गुलाम कादिर को मौजूद तरीन उम्मीदवार करार दिया जा रहा था। बैरिस्टर इफ्तिखार गिलानी आज़ाद कश्मीर की सियासत में मुस्लिम लीग नून के तजर्बाकार रहनुमा हैं। वो 2011 और 2016 में आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली के रुकन मुंतखब हुए। 2016 के इंतखाबात के बाद उन्हें आज़ाद कश्मीर काबीना में वज़ीर तालीम की जिम्मेदारी भी सौंपी गई थी। वफाकी वज़ीर पेट्रोलियम अली परवेज़ मलिक ने कहा कि गैस सब्सिडी के मौजूदा निज़ाम और कीमतों के सलीब पर नज़रसानी की ज़रूरत है। गैस चोरी और नुकसानात में कमी SSGCL की माली पायदारी के लिए नागुज़ीर है। उन्होंने कहा कि गुज़िश्ता एक साल से गैस की कीमतों में इजाफा नहीं किया गया, जबकि गैस तलकर डेट में इजाफे को तकरीबन रोक दिया गया है। हुकूमत आलमी बैंक के ताउन से गैस सेक्टर में जामे इस्लाहात पर भी काम कर रही है। उन्होंने कहा कि तमाम सार्फिन के लिए मुनसिफाना और यकसा गैस कीमत की जानी मरहलावार मुंतकली ज़रूरी है, जबकि कमज़ोर तबकात को टारगेटेड समाजी तहफ़्फ़ुज़ के प्रोग्राम्स के ज़रिए तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम किया जाना चाहिए। अली परवेज़ मलिक ने कहा कि गैस के शोबे में इस्लाहात का मकसद निज़ाम को ज़्यादा मौसर, शफाफ और माली तौर पर पायदार बनाना है, ताकि सार्फिन को बेहतर सहूलियात फ़राहम की जा सकें और तवानाई के शोबे में मौजूद बुनियादी मसाइल का मुस्तकिल हल तलाश किया जा सके। अली परवेज़ मलिक ने कहा कि वफाकी हुकूमत तवानाई के तहफ़्फ़ुज़ को कौमी सलामती से मुंसलिक समझती है। तवानाई के शोबे में इस्लाहात और इक़दामात जारी रखे हुए हैं। स्ट्रेटेजिक पेट्रोलियम ज़खायर का इक़दाम मुमकिन सप्लाई शॉक्स के लिए मुल्क की तैयारी मनसूबाबंदी बनाने के जानिब एक अहम कदम है। कौमी असम्बली की कायमा कमेटी सेहत ने वफाकी वज़ीर सेहत मुस्तफ़ा कमाल से इस्तीफ़े का मुतालबा कर दिया। कौमी असम्बली की कायमा कमेटी सेहत के अरकान ने डॉक्टर महेश कुमार की क़यादत में पिम्स अस्पताल का दौरा किया और जाए बुका का मुआयना किया। कायमा कमेटी के अरकान ने इंतज़ामिया पर शदीद तनकीद की और आतिशज़दी की वजूहात पर सवाल उठा दिए। सरबराह कायमा कमेटी सेहत महेश कुमार ने गुफ्तगू करते हुए बताया कि वज़ीर सेहत ने बयान दिया कि पुराने AC से स्पार्क हुआ। कोई कह रहा है ऑक्सीजन सिलेंडर फटा, किसी को ये मालूम ही नहीं कि आग कैसे लगी। कहा गया वार्ड में मौजूद AC काफ़ी अरसे से काम नहीं कर रहा था। हम तजुर्बाकार डॉक्टर्स पर मुश्तमिल कमेटी बना रहे हैं जो वाक़े की तहकीकात करेगी। कायमा कमेटी सेहत के सरबराह ने बताया कि CCTV फुटेज के हवाले से भी इंतज़ामिया से पूछा गया, लेकिन फुटेज में ऐसा कोई वाज़ेह सबूत सामने नहीं आया। डॉक्टर महेश कुमार ने कहा कि नर्सरी का मौजूदा हिस्सा 1990 में तामीर किया गया था, जबकि अस्पताल में एक नया ब्लॉक भी हाल ही में तामीर हुआ। उन्होंने कहा कि कमेटी में मौजूद डॉक्टर्स की राय है कि नर्सरी के लिए नया ब्लॉक ज़्यादा मौजूद था। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी गुजरांवाला पहुंच गए, जहां उन्होंने मेगा नादरा सेंटर का दौरा किया। वज़ीर दाखिला ने नादरा मेगा सेंटर में पासपोर्ट ऑफिस की सहूलत भी मुहैया करने का ऐलान किया। वज़ीर दाखिला शनाख्ती कार्ड और दीगर दस्तावेज़ात बनवाने के लिए आए शहरियों से फ़र्दन मिले और शनाख्ती कार्ड बनवाने के अमल बारे दरियाफ्त किया। शहरियों की जानिब से नादरा मेगा सेंटर में फ़राहम करदा सहूलतों पर इत्मीनान का इजहार किया गया। शहरियों का कहना था कि नादरा सेंटर में जल्द बारी आ जाती है और इंतजार नहीं करना पड़ता। वज़ीर दाखिला ने कहा कि बहुत जल्द नादरा मेगा सेंटर में पासपोर्ट की सहूलत भी मुहैया कर दी जाएगी। मोहसिन नकवी मुख्तलिफ काउंटर्स पर गए और अमले से भी मिले। उन्होंने इंफॉर्मेशन डेस्क का भी जायजा लिया। मोहसिन नकवी ने हिदायत की कि सेंटर आने वाले शहरियों की हर तरह से रहनुमाई की जाए और तमाम मालूमात फराहम की जाएं। वफाकी वज़ीर दाखिला ने बाद शहरियों की शिकायत का मौका पर ही नोटिस लिया और फौरी अजाले के लिए अहकाम जारी कर दिए। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने नादरा मेगा सेंटर के अमले की कारकर्दगी को सराहते हुए कहा कि नादरा मेगा सेंटर में रश के बावजूद अमला अच्छे तरीके से मैनेज कर रहा है। शहरियों को काम के सिलसिले में बार बार नादरा सेंटर नहीं आना चाहिए। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने कहा कि सिंध असम्बली 6 बार पहले नए सूबों के खिलाफ करारदाद मंजूर कर चुकी है और यहाँ एक बार फिर नए सूबों की मुखालफत में करारदाद मंजूर हो सकती है। सिंध इंस्टीट्यूट ऑफ एनिमल हेल्थ में नई सहूलतों के इफ्तिताई तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर आला का कहना था कि पिम्स अस्पताल में जो वाक़या हुआ वो दिल खराश है। हमारे इदारों को मज़ीद बेहतर करने की ज़रूरत है। बल्दियाती निज़ाम को मजबूत और कैपेसिटी बिल्डिंग बनाना हमारा मंशूर है। दूसरे सूबों को भी चाहिए कि बल्दियाती इदारों को मजबूत करें। उन्होंने सिंध इंस्टीट्यूट ऑफ एनिमल हेल्थ से मुतालिक बात करते हुए कहा कि
ادارے میں جدید سہولتوں کا قیام اہم پیش رفت ہے، جس سے جانوروں کی صحت، تحقیق اور بیماریوں کی نگرانی کا نظام مضبوط ہوگا۔ جدید پالتو جانوروں کے اسپتال میں علاج، سرجری، انتہائی نگہداشت اور تشخیص کی جدید سہولتیں فراہم کی گئی ہیں، جہاں پالتو جانوروں کو بین الاقوامی معیار کے مطابق طبی سہولتیں میسر ہوں گی۔ مراد علی شاہ نے کہا کہ موسمیاتی تبدیلیوں سے ہم آہنگ لائف اسٹاک کے جدید اور پائیدار طریقوں کو فروغ دیا جائے گا۔ بلاول بھٹو زرداری کے ویژن کے مطابق کام کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ کچھ سال پہلے تک یہاں کئی لوگوں کے قبضے تھے، جبکہ 1970 میں ادارہ قائم کرنے کے لیے جگہ دی گئی تھی۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے لائف اسٹاک محکمے کی محنت کو سراہتے ہوئے بتایا کہ جانوروں کے اسپتال کے عملے کو موٹر سائیکلیں دی گئی ہیں، جبکہ کچھ دن پہلے چین سے جانوروں کی ویکسین بنانے کا معاہدہ بھی کیا گیا ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا کہ پاکستان امریکہ اور ایران کے درمیان کشیدگی کم کرنے اور فوجی تعطل کے خاتمے کے لیے سفارتی کوششیں جاری رکھے ہوئے ہے۔ ہفتہ وار پریس بریفنگ کے دوران ترجمان طاہر اندرابی کا کہنا تھا کہ پاکستان سمجھتا ہے کہ موجودہ علاقائی چیلنجز کا پائیدار حل بات چیت اور سفارتکاری کے ذریعے ہی ممکن ہے، اور اس مقصد کے لیے پاکستان اپنی کوششیں جاری رکھے گا۔ ترجمان نے کہا کہ پاکستان کی سفارتی کوششوں کے سلسلے میں فیلڈ مارشل سعید عاصم منیر نے 24 اگست کو ایران کا دورہ کیا، جس میں ایرانی قیادت سے کشیدگی کے خاتمے کے حوالے سے تفصیلی گفتگو ہوئی۔ انہوں نے کہا کہ اس سے قبل وزیر خارجہ نے 14 اگست کو بھی تہران کا دورہ کیا، جہاں ہونے والی بات چیت میں خطے میں کشیدگی میں کمی، فوجی تعطل ختم کرنے اور مذاکرات کے ذریعے تنازع کا حل تلاش کرنے پر توجہ مرکوز کی گئی۔ طاہر حسن اندرابی نے کہا کہ پاکستان افغانستان کے ساتھ ریاستی سطح پر بات چیت کے لیے تیار ہے، تاہم اس کے لیے افغان عبوری حکومت کو ٹھوس ثبوت فراہم کرنا ہوں گے کہ وہ دہشت گردی کے خلاف مؤثر کارروائیاں کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم SCO کانفرنس کے موقع پر 2 طرفہ ملاقاتیں کریں گے۔ 9/11 حملوں کے مبینہ ماسٹر مائنڈ خالد شیخ کے خلاف مقدمے کی کارروائی 2028 میں شروع ہوگی۔ امریکہ فوجی عدالت نے حکم دیا کہ 9/11 حملوں میں ملوث 4 ملزمان کا ٹرائل 5 جون 2028 سے شروع ہوگا، جن میں حملوں کے مبینہ ماسٹر مائنڈ خالد شیخ محمد بھی شامل ہیں۔ خالد شیخ محمد کو 2003 میں گرفتار کیا گیا تھا اور وہ گزشتہ 20 سال سے کیوبا میں بنائے گئے امریکی بحریہ کیڈے گوانتانامو بے قید خانے میں ہیں۔ امریکی فوجی عدالت کے جج نے فیصلہ 9/11 حملوں کے تقریباً 25 سال مکمل ہونے سے کچھ دن قبل سنایا ہے۔ سال 2001 میں امریکی مسافر بردار طیارہ اغوا کر کے انہیں نیو یارک اور واشنگٹن میں اہم مقامات سے ٹکرایا گیا تھا، جس کے نتیجے میں تقریباً 3000 افراد ہلاک ہوئے تھے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ بھارت میں ہریانوی گلوکار اور یوٹیوبر انکت بالیان کو نامعلوم مسلح افراد نے فائرنگ کر کے قتل کر دیا۔ فائرنگ کا واقعہ ریاست اتر پردیش میں کوتوالی تھانے کی حدود میں پیش آیا ہے، جہاں 2 موٹر سائیکلوں پر سوار مسلح حملہ آوروں نے انکت بالیان کو جم سے باہر نکلتے ہوئے نشانہ بنایا۔ حملہ آوروں نے انکت بالیان پر 18 گولیاں چلائیں، جس کے نتیجے میں وہ موقع پر ہی دم توڑ گئے۔ پولیس کے مطابق مقتول کی لاش پوسٹ مارٹم کے لیے اسپتال منتقل کر دی گئی، جبکہ ملزمان کی گرفتاری کے لیے پولیس کی متعدد ٹیمیں تشکیل دے دی گئی ہیں۔ حکام کا کہنا ہے کہ علاقے میں نصب CCTV کیمروں کی ریکارڈنگ کا جائزہ لیا جا رہا ہے تاکہ حملہ آوروں کی شناخت کر کے انہیں گرفتار کیا جا سکے۔ انکت بالیان کے YouTube چینل پر 3,66,000 سے زائد سبسکرائبر تھے۔ وہ اپنی ویڈیو میں متعدد معروف گلوکاروں، فنکاروں اور پرفارمنس کے ساتھ نظر آتے تھے۔ یہ کیا سرائیاں بھی سامنے آئی ہیں کہ انکت بالیان آئندہ پنچایتی انتخابات میں حصہ لینے کی تیاری کر رہے تھے، تاہم پولیس یا ان کے قریبی ساتھیوں نے اس کی باضابطہ تصدیق نہیں کی۔ سماجوادی پارٹی کے سربراہ نے انکت بالیان کے قتل کی شدید مذمت کرتے ہوئے کہا کہ اس واقعے سے اتر پردیش میں امن و امان کی صورتحال صفر ہو کر رہ گئی ہے۔ کلر سیدہ کے مدرسے میں مبینہ تشدد سے 9 سالہ طالب علم جاں بحق ہو گیا۔ پولیس نے مقدمہ درج کر کے 2 ملزمان کو حراست میں لے لیا۔ پولیس کے مطابق جاں بحق ہونے والا طالب علم فیضان بھکر کا رہائشی تھا اور 4 ماہ قبل مدرسے میں داخل ہوا تھا۔ طبیعت خراب ہونے پر مدرسے کی انتظامیہ نے والدین کو اطلاع دی، تاہم والدین کے اسپتال پہنچنے سے پہلے ہی بچہ دم توڑ چکا تھا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ میت بھکر منتقل کیے جانے کے بعد والدین نے غسل دیتے ہوئے وقت بچے کے جسم پر تشدد کے نشانات دیکھے۔ تشدد کے نشانات سامنے آنے پر اہل خانہ نے پولیس سے رابطہ کیا اور بچے کی لاش کلر سیدہ لے آئے، جہاں پوسٹ مارٹم کرایا گیا۔ واقعے پر پولیس کے ایکشن لینے پر مدرسے کا استاد فرار ہو گیا تھا۔ کلر سیدہ پولیس نے مقدمہ درج کر کے 2 ملزمان کو تحویل میں لے لیا ہے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ واقعے میں جو بھی افراد ملوث پائے گئے انہیں گرفتار کیا جائے گا۔ اور پاکستان کے سینئر اداکار نعمان اعجاز نے انکشاف کیا کہ انہیں کینسر کی تشخیص ہوئی اور صحت یاب ہونے میں سورت الرحمان نے بہت مدد کی۔ اداکار نے بتایا کہ مجھے 2024 میں کان کے پاس کینسر کی تشخیص ہوئی۔ جس دن مجھے کینسر کا معلوم ہوا اس دن میں نے نماز میں آسمان کی طرف دیکھا اور کہا کہ میں نے کبھی کسی کے ساتھ غلط نہیں کیا، کبھی کسی کا حق نہیں مارا۔ انہوں نے کہا کہ اللہ نے بندے کو کسی کام کے لیے بھیجا ہوتا ہے۔ میں نے اللہ سے کہا کہ اگر میری ضرورت ہے تو مجھے فوری بلا لے، میں اپنی فیملی کو تکلیف میں نہیں دیکھنا چاہتا۔ نعمان اعجاز کا کہنا تھا کہ میں نے اللہ سے دعا کی کہ میں اسپتالوں کے چکر نہیں لگانا چاہتا
चाहता, कीमोथेरेपी जैसे तकलीफ दे अमल से नहीं गुजरना चाहता, इसलिए मैं रोज़ रात को बहुत कुछ पढ़कर इस उम्मीद से सोता था कि सुबह नहीं उठूंगा। उन्होंने मजीद कहा कि कैंसर की बात लोगों को पता चली तो मेरे बहुत अच्छे दोस्त ने मुझे सूरत रहमान पढ़ने का कहा। उस दिन के बाद से आज तक मैं सूरत रहमान पढ़ता हूँ। मुझे लगता है मुझे बचाने में सूरत रहमान का एक बहुत बड़ा किरदार है। मेरा कामयाब ऑपरेशन हुआ और ट्यूमर निकाल दिया गया। 23 जुलाई 2024 को मेरी पहली कीमोथेरेपी शुरू होने को थी और 22 जुलाई को मुझे डॉक्टर्स ने बुलाया और बताया कि हमें कोई भी चीज़ नहीं मिली, इसलिए कीमोथेरेपी की ज़रूरत नहीं है। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त के लिए इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए एपेक्स न्यूज़।